अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ जानान की मंडे स्पेशल 35 एपिसोड। तो बहुत ही प्यारी एपिसोड है आज की। दिल की धड़कनें संभाल लीजिए और सब काम छोड़ दीजिए। मैं भी बिना टाइम ज़ाया किए आपको लेकर चलती हूँ आज की एपिसोड की तरफ। एपिसोड 35, नावल जानान बाय हस्मा मिर्ज़ा। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। उसे मेड ने उसका रूम दिखाया। खाना तो एमा ने जबरदस्ती खा ही लिया, मगर वो बाहर जाने के मूड में ना थी। तभी हैरान ने भी इसे मजीद परेशान ना किया। कमरा पिंक थीम के साथ क्यूट वाइब्स दे रहा था, जिसे देखकर एमा ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी। मुझे छोटी बच्ची समझता है जो ये रूम दिया। कहाँ से छोटी बच्ची लगी हूँ मैं उसे? बहुत से ही सवाल करे कमरे का एक एक कोना सताइशी नजरों से देख रही थी। फिर जब अपनी जिद को एमा ने सोचा तो वाकई अपना आप इस कमरे लायक ही लगा। बड़ी सी एलसीडी भी दीवार पर नस्ब थी, लेकिन फोन के बिना एमा क्या करेगी, ये सोच कर अफसुर्दा थी। आपको किसी चीज की जरूरत हो एमा बीबी तो बताइएगा, मैं बाहर किचन एरिया के साथ वाले रूम में हूँ। मारिया नामी वो केयर टेकर औरत नरमी से मुखातिब हुई तो एमा उसकी तरफ पलटी। सुनो, अमीर एहरान यूसुफजई की बहन आती है यहाँ। एमा के सवाल को दरवाजे तक आते हैरान ने भी सुना, जो एमा के लिए आइसक्रीम लेकर आ रहा था। अपने सारे मुलाजमीन को इसने किसी किस्म की बात करने से सख्ती से मना किया था। उन्होंने ये घर अभी लिया है चंद दिन पहले, इसलिए अभी तक कोई नहीं आया। एमा भी आराम करें। वो औरत अपने इल्म में मौजूद मालूमात वहां पहुंचाए वहां से निकली तो एमा ने गाल फुलाए कि इसे क्या एमा खाने लगी थी। ऊपर से हैरान को अंदर दाखिल होता देखे वो मजीद गुस्सील तेवरों पर उतरी। तुमने मुझे ये पिंक बच्चों वाला कमरा क्यों दिया? वो इसे देखते ही कमरे के लिए झगड़ पड़ी। एहरान ने उसकी तरफ वो आइसक्रीम 2 स्कूप कोन बढ़ाई जो ब्लूबेरी जैम से सजी इतनी यमी लग रही थी कि एमा ने फौरन पकड़ ली। अमीर एहरान उसके गुस्से में होने के बावजूद आइसक्रीम कोन पकड़ने पर मुस्कुराया, क्योंकि अभी आप बेबी वाली हरकतें कर रही हैं। रूम से निकलेंगी तो सामने मास्टर बेडरूम है हमारा, जब चाहे वहां आ सकती हैं। लेकिन चूंकि मुझे लगा आपको प्राइवेसी की ज़रूरत होगी, तभी ये क्यूट कमरा दिया, ताकि मूड भी क्यूट हो जाए आपका। वो दोनों हाथ जैकेट की जेबों में धुसाए अच्छे मूड के संग मुखातिब था। एमा वहीं बेड की पायदी की जानिब कोन दोनों हाथों से पकड़कर बैठी। अपना मास्टर बेडरूम पास रखो, मैं यही ठीक हूँ। वो अपनी आइसक्रीम की तरफ तवज्जो दिए अपने डर को हर मुमकिन छुपा चुकी थी। अच्छी है। वो भी साथ बैठा तो एमा यूं उठकर दूर होकर बैठी जैसे वो करंट मारने वाला हो। बस ठीक है, मुझे फ़ोन चाहिए। मेरे फ़ोन में कैंडी क्रश 100 से ऊपर लेवल पर थी, अब वो कौन वापस ला कर देगा मुझे? वो आइसक्रीम खाने के बीच इस शख्स से शिकायत करना ना भूली, जो तमाम तर तवज्जो एमा की आइसक्रीम इंजॉय करने पर मरकूज किए फुर्सत से इसे तकने में मसरूफ था। मैं आपको न्यू फ़ोन दिला दूंगा और 100 लेवल क्रॉस करके दूंगा इस गेम के। नाउ हैप्पी? वो उसकी गाल उंगली से प्यार के संग सहलाता बोला तो एमा ने नागवारी से उसका हाथ पर झटका। मुझे टच नहीं करो, इरिटेट हो रही हूँ। और जाओ ना, मेरे सर पर क्यों सवार हो? वो आइसक्रीम पकड़े मुंह दूसरी तरफ करे रुख पे फेर गई, जैसे वाकई छोटी नाराज बच्ची हो। मुझे आपको कुछ देर देखना है। आपके लिए कपड़े कबर्ड में है, रात में पहनने वाले, इजी हो जाएगा। शावर लेना है तो वो भी ले सकती हैं, गर्म ठंडा हर तरह का पानी अवेलेबल है। अकेली सो जाएंगी या इस मारिया नामी केयर टेकर को आपके रूम में भेज दो? काउच पर सो जाएगी वो साइड मुंह फेरे बैठी तो हैरान ने कब से उसकी तरफ बाजू हिसार के एमा को खुद से लगाते कान में सरगोशियां की। वो आइसक्रीम खाते खाते रुख मोड़ कर गर्दन फेरे एहरान को देखने लगी। वो सब्ज आंखें बस उसे फिक्र मोहब्बत छलकाती दिखाई दी। मैं अकेली सो सकती हूँ, किसी को मत भेजना। तुम मुझे ऐसे टच नहीं कर सकती, ये बैड मैनर्स हैं। मैं तुम्हें इस तरह अच्छा इंसान नहीं समझूंगी, बल्कि बुरा समझूंगी। वो इस अच्छे बुरे की तमीज सिखाती अमीर साहब की जान पर बन रही थी। आप मुंह ना फेरती तो मैं अपनी हद ना तोड़ता।
آپ کو دیکھنے پر ہی راضی ہو جاتا۔ آپ منہ پھیریں گی تو مجھے آپ کو دیکھنے کے لیے قریب آنا پڑے گا۔ اس کی سرگوشیوں پر حفیظ سا بکھلائی، گھبرائی اس لیے نہیں کہ وہ بس نرمی سے اپنا ہاتھ ایما کے اسٹمک پر رکھے سے خود میں سمیٹے ہوئے بیٹھا تھا۔ میرا چھونا برا لگ رہا ہے؟ وہ ابھی بھی گردن پھیرے سے دیکھنے میں لگی تھی اور اس کی آئس کریم میلٹ ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ روم ٹمپریچر تو ٹھنڈا تھا پر ان دو کی موجودگی خاصی حدت انگیز تھی۔ نہیں، پر تم مشکوک ہو میری نظر میں۔ جب تک میں ہیرا اور تمہیں اپنے سامنے اکٹھا نہ دیکھ لوں تو میں پیار سے دیکھوں گی بھی نہیں۔ ایما نے اس کا ہاتھ پکڑ کر ہٹایا اور اپنا رخ سیدھا کیے امیر احران کے سامنے اور نزدیک ہو کر بیٹھی۔ انتقامی تیوروں کے سنگ بولی، مت دیکھیے گا، میں دیکھ لوں گا آپ کے حصے کا بھی۔ وقت پر سو جائیے گا، بہت ٹائم ہو گیا ہے، میں اب جا رہا ہوں سونے۔ اس کے کھلے بال نرمی سے سنوارتا ہوئے اسے تاکیدن کہے اٹھنے لگا جب ایما نے اپنی کون پکڑے احران کی گردن سے جوڑی تاکہ وہ اسے ٹھنڈی لگے اور اسے تکلیف ہو، پر وہ بالکل بے اثر سا بس شرارت بھرا مسکرایا۔ اب یہ کھانے لائق تو نہیں رہی۔ کیا کرتی ہیں ایما؟ اس معصوم سی آئس کریم سے کیا ہی تکلیف دے سکتی ہیں آپ مجھے؟ وہ اس کے ہاتھ سے کون پکڑ کر لیے مسکرا کر بولا تو ایما نے منہ بسوڑا۔ تمہیں ٹھنڈی نہیں لگی؟ کیسے آدمی ہو تم؟ ایما اس کے بے سر جسم پر حیرت کا شکار ہوئی۔ ایسا ہی ہوں، ہاں اگر آپ میری گردن کلین کر دیں تو اچھا ضرور لگے گا۔ وہ کیا ہے کہ میرا ایک ہاتھ زخمی ہے اور دوسرے میں یہ آئس کریم۔ وہ سب سمجھ رہی تھی یہ آدمی کس طریقے سے گردن کی صفائی کا کہہ رہا تھا، پر ایما نے بھی اٹھ کر بیڈ سائڈ جا کر 2 ٹشو کھینچے اور واپس آ کر بے دردی سے ایران کا منہ پکڑتے سائڈ پھیرا اور گھسیٹ گھسیٹ کر ٹشو کا گولا اس کی گردن پر پھیرا کہ بیچارے کی گردن سرخ ہو کر رہ گئی۔ اتنی کافی ہے، یہ چمڑی بھی کھس دوں؟ ایما نے دانت پیسے اس کے منہ کے آگے چہرہ کرتے پوچھا، جس پر امیر صاحب بس ہوش اڑاتی نظروں سے دیکھتے پائے گئے۔ ایما نے خود ہی نظروں کا تسلسل توڑا۔ آپ بہت ظالم ہیں ایما۔ گردن پر ہوتی ایچنگ پر احران نے اپنے زخمی ہاتھ سے گردن سہلائی تو ایما نے فخریہ انداز میں کالر جھاڑے اور اس کے سامنے آ رکی۔ میں ظالم ہوں؟ سب سمجھ رہی تھی تم مجھے کیا کہہ رہے تھے کہ کیسے گردن صاف کروں تمہاری۔ وہ اس کے سامنے کھڑی وہ سیل تیوروں کے سنگ بولی تو حیران بھی اٹھا۔ اف، یہ لمبا ترنگا آدمی کھڑا ہو کر ایما کا دل بٹھانے کے در پر تھا۔ کیا سمجھی آپ؟ ویٹ اے منٹ۔ احران نے وہ آئس کریم اسی کے کور میں ڈالتے ڈسٹ بن میں پھینکی اور ساری توجہ ایما پر مرکوز کی جس کا چہرہ پیلا سا پڑا۔ اب بنو مت چھوڑے۔ ایما نے کمزور پڑنے سے بچنے کو منہ بگاڑ کر جتایا اور جانے لگی جب امیر احران نے نرمی سے اس کی بازو پکڑ کر واپس اپنے پہلو میں لا کھڑا کیا۔ دیکھیں، میں سچ میں معصوم انسان ہوں، آپ مجھے کلیئر کریں، میں واقعی نہیں سمجھا۔ اس کے چہرے پر نظریں جمائے یہی سوچ رہی تھی کہ وہ سچ بول رہا ہے یہ جھوٹ۔ تم چاہ رہے تھے نا میں ہونٹوں سے صاف کروں، تمہاری آنکھوں سے یہی کمینگی ٹپک رہی تھی۔ ایما نے بھی دھڑلے سے الزام لگا دیا۔ کچھ پل تو حیران کچھ بول ہی نہ سکا۔ اگر ایسا ہوتا تو آئس کریم لے کر ڈسٹ بن میں کیوں پھینکتا؟ آپ میرے دل کا ٹکڑا ہے، میں آپ سے یہ سب کیوں کروانے لگا؟ اتنا غلط مت سمجھے مجھے، اور آپ نے کمینگی نہیں دیکھی ہوگی، ضرورت سے زیادہ پیار امٹتا دیکھا ہوگا۔ آپ کو برا فیل کروایا میری نظروں نے تو معاف کر دے مجھے۔ اس کے ہاتھ کو تھامے اپنے سینے پر ایما کی ہتھیلی رکھ کر اپنا ہاتھ اوپر دبائے بولا تو ایما کا دل چاہا زمین پھٹے اور اندر گھس جائے۔ اوپر سے حیران کی گردن جو لال کر دی تھی وہ الگ۔ اب مجھے احساس جرم میں مبتلا نہ کرو امیر، مجھے جو لگا کہہ دیا۔ آئی ایم سوری، تمہاری گردن بہت زور سے پریس کر دی، پر مجھے تم پر بہت غصہ ہے۔ تم نے مجھے قید اور بے بس کر دیا ہے۔ میں تمہارے گلے میں پھولوں کے ہار تو پہنانے سے رہی۔ وہ واپس خود سے روٹ جاتی وہیں بیٹھی جہاں پہلے بیٹھی تھی، جبکہ احران نے پلٹ کر اسے دیکھا اور پھر مسکرا کر وارڈروب کی سمت بڑھا۔ وہ تہہ کر کے رکھا بیبی پنک کلر کا نائٹ سوٹ نکال کر لائے ایما کے برابر میٹرس پر جھکتے رکھا اور ایما کی ٹوڑی تھامے چہرہ اوپر کیا اور انگلیوں سے ارد گرد کی جگہ سہلائی۔ ایما نے نظریں اٹھا کر ان ہری آنکھوں سے ملائیں۔ کوئی بات نہیں، اچھی نیند سوئیں، میری زندگی کا نور ہے آپ ایما۔ وہ جھکا اور چہرہ ذرا سائڈ کرے ایما کا گال اپنے ہونٹوں سے دباؤ دیتے چوم گیا۔ ایما جیسے اس کی روح سہلاتے لمس پر مراقبے میں چلی گئی۔ مٹھیوں سے بیڈ شیٹ اس نے زور سے بھینچ لی۔
دل یوں ہوا جیسے پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ وہ اپنی شان کے سنگ سیدھا ہوا اور ایما کی پتھرائی ہستی کو محبت سے دیکھتے کمرے سے نکلا اور دروازہ بھی بند کر گیا۔ ایما کے جسم کا ایک ایک رونگٹا جیسے سن ہو گیا تھا۔ وہ اب تک ساکت بیٹھی تھی، دل کی دھڑکنوں نے اس کے پورے وجود کو اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ ہونٹوں کا وہ گال پر لمس اب بھی زندہ تھا، جیسے کسی نے دل کی تہ گہرائیوں تک ایک انمٹ دستخط چھوڑ دیا ہو۔ وہ لمحہ پلک جھپکنے سے بھی ڈرتی رہی، گویا آنکھیں بند کی تو یہ سب خواب نکلے گا۔ یا خدائی، مجھے ہر طرح قید کرنا چاہتا ہے کیا؟ ایما نے لرزتی سانس بھرتے سر جھکایا، دل بے قابو دھڑک رہا تھا۔ میں کیوں آ گئی یہاں میرے اللہ؟ اپنے ہاتھوں کو دیکھ کر وہ شرمندگی سے ہولے سے بڑبڑائی۔ یہ سب پہلی بار وہ محسوس کر رہی تھی۔ وہ نامنظور سا شخص ہو کر بھی ایما کو دھڑکن بنانے کی اہلیت لیے گھوم رہا تھا۔ اس کے گال اب بھی دہک رہے تھے۔ وہ تھکن اور جذبات کی شدت سے بیڈ پر لیٹ گئی، بیبی پنک نائٹ سوٹ پر پڑی نظر نے ایک لمحے کو پھر دل دھڑکایا۔ احرام کی باریک سی مسکراہٹ اور الفاظ کانوں میں گونجنے لگے، میری زندگی کا نور ہے آپ ایما۔ ایما کی پلکوں پر نمی اتر آئی۔ میں کیوں رو رہی ہوں؟ خوشی ہے یا تکلیف؟ وہ خود سے سوال کرتی نیند کے غلبے میں اترنے لگی۔ امیر احران نے دروازہ کھولے ایک نظر ایما کو دیکھا جو نیند میں اتر کر وہیں سو چکی تھی۔ مجھ سے بچ نہیں سکتی آپ، میری روح کا حصہ جو ہے۔ اصل محبت تو آپ کو اب ہوگی ایما، اور وہ مجھ سے ہوگی۔ میں ڈر رہا ہوں کہ آپ سچ جان کر مجھے غلط نہ سمجھے، کہ نہ سمجھیں کہ میں اپنے کمینے بھائی کے کیے کی تلافی کر رہا ہوں، بلکہ آپ یہ سچ مانیں کہ آپ تو چھوٹی سی تھی جب سے میرے دل میں دھڑک رہی ہیں۔ میں آپ کو سچ خود بتاؤں گا، لیکن آپ کو اپنی محبت کا اظہار دینے کے بعد کہ آپ چاہ کر بھی میرے بغیر نہ رہ سکیں، میں اب آپ کو اپنے بنا رہنے کی، خود سے دور جانے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ وہ اندر آیا، اس کے پاس آ رکتے ایما کو بہت آہستگی سے بازوؤں میں اٹھا کر وہ بیڈ کے سرہانے کی جانب آیا اور ایما کو نرمی سے لٹائے، اس پر بلینکٹ کھول کر کروائے، واپس آیا اور وہ نائٹ سوٹ اٹھا کر ویسے ہی لے جاتے وارڈروب میں جا کر رکھ دیا۔ اسے بند کیے وہیں ٹیک لگا کر ایما کو سویا دیکھنے لگا۔ محترمہ نئی جگہ پر بھی اتنے آرام سے سو گئیں کہ امیر احران کی دلی خوشی کا سبب بنا۔ سکون جیسے اس کی رگ رگ میں اترتا چلا گیا۔ ایک نئی خوبصورت و ملائم سی صبح زمین زادوں پر اتر چکی تھی۔ موسم بے حد خوبصورت تھا۔ نگہبان کے روم نمبر 18 میں دنیا جہاں کا سکون قید تھا۔ بیچ میں باڑ بنانے والا جاسم کا تکیہ تو نیچے زمین پر بچھے قالین پر پڑا تھا۔ وہ سو رہا تھا، اس کی بازو پر سر رکھ کر یشما بھی گہری نیند میں سو رہی تھی۔ ایک دوسرے کے وہ ایسے قریب تھے جیسے ساری رات نزدیکیوں سے بھری گزری ہو اور تھک کر دونوں اسی نزدیکی میں سوئے ہوں۔ نیند میں یشما زیادہ کروٹیں نہیں بدلتی تھی۔ ہاں، اس کی نیند کمزور سی نہیں تھی، مگر جاسم کی نیند یشما کے مقابلے میں کمزور تھی۔ پھر بھی اس شخص کو نہیں پتا تھا کب اس نے اپنی بازو دی، کب وہ اس کے شانے تک آئی، اس کے سینے سے لپٹ کر اتنے سکون سے سو گئی۔ فجر کی مدھم اذان کی آواز نے جاسم کو چونکا کر آنکھیں کھولنے پر مجبور کیا۔ اس کی سانسوں میں ضم ہوتی یشما کی مہکتی سانسیں، نرم گرم کسی وجود کا اپنے سینے لگے ہونا، ناک میں گھستی یشما کے بالوں کی سوندھی مہک۔ وہ لمحہ بھر کو ساکت رہ گیا، کیونکہ یشما اس کے بازو پر اپنا سر رکھے سینے سے لپٹی بے خبری کی نیند سو رہی تھی۔ جاسم نے دھیرے سے پلکیں جھپکی، دل میں عجیب سے سکون اور ڈر کا احساس دونوں ایک ساتھ اترے۔ اس نے بس ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، جیسے یقین ہی نہ آ رہا ہو کہ یہ سب حقیقت میں ہوا ہے۔ یا اللہ، یہ میرے اتنے قریب، میں نے کچھ کر تو نہیں دیا اس کے ساتھ؟ ہوش کر جاسم۔ جاسم نے اپنی سوئی حصوں کو بیدار کیا تو یہ احساس ہوا کہ اسے اپنے پاس لٹا کر بیچ میں تکیے کی بھاڑ بنا کر سویا تھا۔ جاسم نے حفیظ سا سر لیٹے لیٹے اوپر اٹھایا تو تکیہ ایسے زمین پر سلامی دے رہا تھا جیسے کسی نے اٹھا کر پھینکتے بیج کی حد مٹائی ہو۔ نہیں، کچھ بھی نہیں کیا، پر یہ تکیہ میں نے ہی پھینکا ہوگا۔ وہ تو یاد نہیں، اگر کچھ ٹچ وچ کر دیا ہوا تو یہ اسے نیا دکھ لگ جائے گا۔ اس سے پہلے یہ جاگی، دور ہو جا جاسم۔ جاسم نے ڈرتے ہوئے ہی یشما کے معصوم چہرہ دیکھا۔
جو وہ कसमसा कर ऊपर करे बिल्कुल ही जासिम के रूबरू हो गई थी। जासिम ने धीरे धीरे अपना शाना और फिर बाजू इससे दूर सरकाने ही चाहे, जब जासिम की हरकत करने ने यशमा को बेदार करने की गुस्ताखी कर दी। इसी पल यशमा भी हल्की सी हरकत के साथ जागी। आंख खुलते ही अपनी पोजीशन और जासिम को इतने करीब लेटा देखकर वो जी जान से कांप उठी। होश आते ही उसका पूरा वजूद झुरझुरी लेने लगा। या अल्लाह, मैं यहाँ कैसे आ गई? वो झटके से इससे पीछे हटकर उठी। उसके दिल की धड़कनें काबू से बाहर आ गई थी। जासिम ने हाथ बढ़ाकर इसे संभालने और समझाने की कोशिश की, मगर यशमा की आंखों में हैरत, खौफ और हजालत सब झलक रहा था। जैसे वो पीछे हटने की कोशिश में थी। दुपट्टे को ढूंढ रही थी जो मोहतरमा कल रात ही काउच पर छोड़ आई थी। दुपट्टा काउच पर पड़े ब्लैंकेट के साथ देखकर यशमा की आंखें सुर्ख होकर भीगी। यशमा! वो धीरे से उसका चेहरा अपनी सिम फेरते बोला, जैसे उसे यकीन दिलाना चाहता हो कि कुछ गलत नहीं हुआ। यशमा का दिल मगर बेकाबू था, जैसे जमीन उसके कदमों तले से खिसक गई हो। मैं नहीं आई खुद जासिम, मैं यहाँ जानबूझकर नहीं सोई, मुझे गलत नहीं समझना प्लीज। उसके अपनी तरफ मुंह करवाने की देर थी कि हिचकियों के साथ डर और खौफ समेत रो दी। जासिम का तो जैसे उसके अल्फाज पर और रोने पर दिमाग अपनी चोलों समेत हिलकर रह गया। वो हिचकियों से रोती अपना चेहरा हाथों में छुपा गई। तुम इसलिए रो रही हो कि तुम मेरे साथ सो गई? यशमा, तुम पागल हो। वो जो उसे अपना चेहरा देखने नहीं दे रही थी। इस बार जासिम ने उसके दोनों हाथ पकड़कर उसके चेहरे से हटाए तो इसे रोता देखे ठंडा सांस भरकर रह गया। मैं इतनी बेखबर कैसे हो सकती हूँ? मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। आप क्या सोचेंगे? पहले आपको यहाँ अपने रूम में रोका, फिर ये मैंने जानबूझकर नहीं किया। मेरा यकीन करें, मुझे माफ कर दें। वो जिस तरह जनाब को शाही तख्त समझकर जागी थी, वो मंजर इसे शदीद दुखी कर रहा था कि जासिम क्या सोचेगा, जबकि जासिम अपनी रात की हरकत बताने के सिवा कुछ नहीं कर सकता था जो यशमा का रोना रोक पाता। बीबी, अगर कहूँ कि ये मैंने किया है तो क्या मेरे ऐसे ही रोने की बात चुप हो जाओगी? शर्मिंदगी से निकल पाओगी? खुद को तकलीफ देना बंद करोगी? वो सब बर्दाश्त कर सकता था, उसके आंसू नहीं। जबकि वो ये सब सुने दम साध गई। पूरे वजूद में जैसे एक सनसनी सी दौड़ गई। इन नीली आंखों की हिजाब पलकें ठहर सी गई। आपने जासिम, आपने? वो रुहासी हुए मिनमिनाई। एक आंसू मजीद आंख से टपक कर उसके बेदाग नरम गाल पर रिंग गया। हाँ, मैंने खुद तुम्हें अपने पास सुलाया। अब मेरी रोने की बारी है। वो शरीर अंदाज में मुस्कुराया, तब भी इस लड़की को सांस आई। जासिम ने उसके दोनों हाथों से आंसू पोंछे और साथ ही हंस पड़ा। जबकि यशमा के लिए ये सब मामूली नहीं था। वो इसे आज फिर डरा चुका था। क्या वो इससे अटैच हो रहा था? वो भी इस कदर? क्यों किया ऐसा? मैं तो सर दबा रही थी आपका, बालों में हाथ फेर रही थी। उसे जैसे रात अपनी आखिरी अनायत याद आई तो जासिम खिसक कर आगे सिरका और पैर नीचे जमीन पर उतारे। वो अब तक पैर समेटे बैठी रोने का नया सेशन स्टार्ट करने का सोच रही थी। हाँ बीबी, तुम सर दबाते दबाते सो गई थी। मैंने तुम्हें इजी होकर लिटा दिया कि इस तरह कमर अकड़ जाती तुम्हारी। आई एम सॉरी, बीच में तकिया भी रखा था, पर मुझे बेड पर सोते में नाचने की आदत है, तो आई एम श्योर मैंने ही हाथ क्रॉस की और तुम्हारी तरफ आ गया। कोई बात नहीं, अगर तुम मेरी बाजू पर सर रखे सो गई, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं। वो दोबारा से उसके आंसू साफ करे, नरमी और प्यार से सारा इल्जाम खुद पर ले रहा था, क्योंकि जानता था इस लड़की को क्या डर रुला रहे हैं कि जासिम उसे गलत ना समझे। और वो क्या जानती कि जासिम उसकी मोहब्बत की ताज़ीम करने लगा है। मैं शर्मिंदा हूँ, आई एम सॉरी। आपका बाजू या कंधा दर्द तो नहीं कर रहा ना? वो उसकी तरफ फिक्र से देखती बोली। रोना रोक चुकी थी। बिल्कुल भी नहीं कर रहा। हाँ, बीबी कर रहा है। वो क्या है कि नवाब जासिम और अक्सई ने कभी किसी को अपनी बाजू पर सुलाया जो नहीं है। अव्वल एफिशिएंट बनने के चक्कर में वो बोल तो गया, पर अगले ही लम्हे बाजू में होते दर्द पर खुद ही ना सिर्फ मुस्कुराहट लिए बाजू दबाकर करा उठा, बल्कि वो भीगी पलकों वाली भी मुस्कुरा दी। हंस रहे हैं आप? आई एम सॉरी जासिम, इधर दे, मैं बाजू दबा देती हूँ। वो उसकी बाजू आगे से रखकर थामे दबाने लगी तो जासिम ने बिल्कुल ना रोका। वो इसे मुस्कुराहट देकर खुश था।
पहली बार इसे किसी औरत से डर नहीं लग रहा था कि वो छोड़ जाएगी या धोखा देगी, या ये डर कि वो जासिम की नहीं है। कि लड़की तो जासिम के इश्क में रंगी हुई थी। वो यशमा पर अपने रंग अब जागती आंखों से देख पा रहा था। तो बहुत सेंसिटिव हो बेबी, मेरी तरह, लेकिन एक बात है, मुझे तुम्हारा ये रोना पता नहीं क्यों अच्छा लगा। हाँ, ये थोड़ी बड़ी बोंगी है और खुदगर्जी भी, लेकिन तुम वाकई अजीब किस्म की प्यारी हो। इतनी सी बात पर नहीं रोते। इतने बड़े बड़े इम्तिहान सहने वाली, अपनों की दी तकलीफ सहने वाली, इतनी सी बात पर रो पड़ी। क्या मेरे मामले में बहादुर नहीं हो सकती तुम यशमा? आज फिर इसे यशमा के मोहब्बत बांटते हाथ शिफा दे रहे थे। वो उसकी बाजू और शाने को महमली पोरों से दबाती दबाती जासिम को देखने लगी, जैसे सिर्फ इसे सुन रही हो, सांस भी ना ले रही हो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं बस परेशान हो गई थी कि आप मुझे गलत ना समझे। वो नजरें झुका गई क्योंकि वो नहीं बता सकती थी कि वो जासिम के मामले में मरकर भी बहादुर नहीं हो सकती। गलत क्या था इसमें? अगर मुझे किसी को गलत समझना भी होता तो वो मैं खुद को समझता। हाँ यशमा, उसके मरहमी से लहजे पर जैसे अंदर तक लरज रही थी। यशमा ने डरते डरते आंखें उठाई। इन स्याह आंखों की गहराई किसी पुरस्रार गैलेक्सी जैसी थी। कहकशाओं के झुरमुट थे। वो तो आप हैं? हाँ, वो जैसे जिद्दी बनी इल्जाम लगा गई। जासिम के होंठों पर इतनी खूबसूरत मुस्कुराहट से सजे कि वो मुस्कुराहट यशमा को नहायत कीमती लगी। आपका स्टमक पेन दोबारा तो नहीं हुआ? वो एकदम जैसे याद आने पर फिर रुहासी हुई। और मिस्टर ड्रामाबाज अब क्या बताते कि वो यशमा के आगे अभी ऐसे और ड्रामे करने वाला है। नहीं बीबी, जनाब ने हफीफ सी नजरों को चुराते जवाब दिया। वो उसके बाजू शाने दबाती नजदीक सिरक रही थी, जिस पर जासिम कुछ सेफ फील ना कर रहा था। ये तक सोच बैठा कि काश सुफियान अफरीदी ने उसे यशमा की मोहब्बत का ना बताया होता। कभी मोहब्बत हुई है तुम्हें बीबी? जासिम के सवाल पर यशमा के हाथ थमे, बल्कि आंखों पर लरस गई। नहीं, बिल्कुल नहीं। यशमा ने फौरन आंखें चुराई। मोहब्बत हो भी कैसे सकती है? तुम्हें तो इश्क है, वो भी मुझसे। वो इन चुराई आंखों को देखकर बस सोच ही सका। आज तीसरा दिन था दोनों का, और जासिम को लगा वो मुद्दत से यशमा के साथ रहता आया है। कभी हुई भी तो उसकी यूं बाजू या कंधा ना दबाना, तुम्हारे इस दोस्त को जलन होगी। वो नरम सी सरगोशी में बोला तो यशमा ने आंखें उठाते घबरा कर जासिम को देखा। जासिम, वो कुछ कहना चाहती थी। यशमा, छोड़ो ना। खैर, फजर पढ़कर निकलते हैं, नाश्ता कहीं बाहर करते हैं, फिर शॉपिंग डन करते हैं हम दो की। शाम में है निकाह इवेंट, तो बहुत सा टाइम होगा रेडी होने में। मुझे एक चक्कर कोर्ट का लगाना है डिवोर्स रजिस्ट्रेशन के लिए, वो मैं तुम्हें घर ड्रॉप करने के बाद जाऊंगा। चलो अब ये खिदमत छोड़ो और उठकर भागो। वो दरअसल इससे मजीद बाजू नहीं दबवाना चाह रहा था, और अगर बात खत्म ना होती तो वो दासी बनी खिदमत करती ही चली जाती। यशमा ने इसके प्लान को सुनकर हफीफ से स्माइल दी, और जासिम के उठते ही खुद भी उसका हाथ फैलाने पर हाथ हिचकिचाकर थामे उठी। दोनों की नज़रों का बेखुद सा तसादुम बात बढ़ाने के दर पर था, तभी दोनों मुखालिफ सिमतों में हो लिए, और ये काफ़ी क्यूट फरार था। सारी रात दर्द से तड़पने के बावजूद उबैद ना सिर्फ इस तहखाने से निकलने में कामयाब हुआ, बल्कि इसने वहां ऊपर आए घर के अधजले एरिया में पहुंचकर अपने दोनों जख्मों से रस्ते खून पर कसकर कपड़े बांधे थे। वो मेडिकल की फील्ड से वाबस्ता एक हाई पेड सर्जन था, तभी इसने अपनी बाजू वाली गोली निकाल ली थी। वो बिल्कुल जल्द के ऊपरी हिस्से में गड़ी थी, लेकिन छाने पर लगी गोली का दर्द और एरिया ऐसा ना था कि वो उसके लिए कुछ कर पाता। वो कबट खोले रखे उबैद ही के पुराने कपड़े निकाल कर इसने एक शर्ट फाड़े बाजू पर कपड़ा कस कर बांधा, और एक शाने से निकलते खून के लिए कमर की तरफ लपेटा। लेकिन भूख प्यास और इतने खून के निकलने की वजह से वो आदमी बार बार चकरा रहा था। उसे किसी तरह यहाँ से निकलकर एक बार हर्बल से मिलना था। वो इससे पहले मरना नहीं चाहता था। शर्ट दूसरी बदले उबैद ने आखिर सद जले घर से निकलने का फैसला लिया। लगभग सुबह के 6 बजे वो अपनी बाजू पर हाथ रखे अपनी आंखों की धुंधलाने के बावजूद इस खंडर नुमा जगह से निकलने में कामयाब हो गया। आधा घंटा चलने के बाद उबैद की हिम्मत जवाब दे गई। अभी भी वो इस घने जंगली इलाके से बाहर ना आ पाया था। आखिरी बार जब उसकी हिम्मत खत्म हुई तो उस शख्स की आंखों में सुर्खी और नमी थी।
پھر وہ بری طرح وہیں کچی زمین پر گر پڑا۔ وہاں سے گزرتے ایک آدمی کی نظر بروقت اس گرتے شخص پر پڑی تو وہ تیزی سے عبید رضوان کی جانب لپکا تھا۔ اس نے اس گرے وجود کو پلٹایا تو وہ عبید بے ہوش ہو چکا تھا۔ اس اجنبی آدمی نے اپنی جیب میں رکھا فون نکال کر شاید اپنے بیٹے کو مدد کے لیے بلایا تھا۔ اللہ نے شاید ہرمل کے بابا کو بنا ہرمل سے ملے اپنے پاس نہیں بلانا تھا۔ اس درد و دکھ کی ماری کو شاید اس کے بابا لوٹا دیے جاتے۔ جبکہ دوسری طرف ایما نے بہت اچھی نیند لی اور فجر کے وقت وہ خود بخود جاگ بھی گئی۔ اس نے فجر پڑھی، پھر وہ نیچے آئی جہاں پورا گھر ابھی بھی تاریکی اور خاموشی میں ڈوبا تھا۔ ایما کو باہر آتا دیکھے ماریا نے فوراً قریب رکتے سے مخاطب کیا کہ اسے کچھ چاہیے تو نہیں؟ مجھے کچھ نہیں چاہیے، امیر احران کہاں ہے؟ ایما کی متلاشی نظریں احران کو ڈھونڈ رہی تھی کیونکہ اسے یاد تھا رات وہ کیسے سوئی اور صبح کیسے اٹھی، تو یہ امیر احران کے سوا کرنے کی کوئی ہمت نہ کر سکتا تھا۔ وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں جم ایریا میں، ماریا نے نرمی سے آگاہ کیا تو ایما کو ہیرا کی وہ مضبوط اور سخت بازو یاد آئیں۔ خود کو کوسنے کا جو اس وقت ایما کا دل کیا اس کا لیول ہی الگ تھا۔ میں آپ کو وہاں چھوڑا ہوں، وہ لون کے لیفٹ طرف بنا گلاس ہاؤس ہے، وہیں جم روم ہے۔ ماریا نے اسے پیشکش کی مگر ایما نے فوری رد کر دی۔ تھینک یو، میں خود چلی جاؤں گی، ایما نے سرد مہری سے جواب دیا اور گھر سے باہر نکل گئی۔ ایما دھیرے دھیرے لون کی طرف بڑی، صبح کی خنک ہوا نے اس کے رخساروں کو چھوا تو رات کا یادگار لمحہ پھر دل پر دستک دینے لگا۔ دل میں ہلچل تھی جسے وہ خود سے نظریں ملانے کے قابل نہ رہی ہو۔ لون کے لیفٹ کارنر پر شیشے کا اندرونی کمرہ جگمگا رہا تھا۔ اندر احران جم کے سامان پر ایکسرسائز میں مصروف تھا۔ پسینے کے قطرے اس کی پیشانی اور گردن سے بہہ رہے تھے اور وہ ہر بار وزن اٹھاتے وقت جیسے اپنی ساری توانائی بہا رہا تھا۔ ویٹ لفٹنگ کرتے وہ مکمل مگن تھا، جبکہ ٹینک ٹاپ اور ٹراؤزر میں اس کا پروکار قد اور پرکشش سراپا دمک رہا تھا۔ یہ آدمی تو بالکل فلموں کے ہیرو جیسا تھا، مضبوط بھی اور سمارٹ بھی، فٹ بھی اور ہینڈسم تو شدید، اوپر سے کلین شیو، سونے پر سہاگا وہ ہری ہپنوٹزم کا ہنر جانتی آنکھیں۔ ایما نے شیشے کی دیوار کے اس پار سے چند لمحے سے دیکھا، اس کا دل چاہا فوراً پلٹ جائے، مگر قدموں نے جیسے زمین پر جڑ پکڑ لی۔ بدتمیز ہے تو پیارا، وہ سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک احران کی نظر شیشے سے باہر پڑی۔ ایما کے وجود میں ایک جھٹکا سا لگا، وہ بوکھلا کر فوراً پلٹی اور پیچھے ہٹنے لگی، مگر احران نے ایک لمحے میں ڈمبل سائیڈ پر رکھا اور شیشے کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ ایما نور، اس کی بھاری آواز نے ایما کو وہیں چند قدموں پر روک دیا۔ ایما نے نظریں جھکائیں، اس کا دل بے قابو ہوئے دھڑک رہا تھا۔ میں بس فریش ایئر لینے نکلی تھی۔ احران نے پسینہ صاف کرنے کے لیے تولیہ گردن میں ڈالا اور مسکرا کر اس کے قریب آیا۔ وہ رک کر پلٹی، اس کو اپنا چہرہ صاف کرتا دیکھتے منمنائی، فریش ایئر یا مجھے دیکھنے آئی ہیں؟ احران کی بے تکلفی پر ایما کے رخسار سرخ ہو گئے۔ اپنی خوش فہمیوں کے ساتھ مست رہو تم، اس نے غصہ چھپانے کے لیے سختی سے جواب دیا۔ میں خوش اور مست بس اسی لیے ہوں کہ آپ نے اچھی نیند لی۔ احران نے بات کاٹ دی، اس کی آنکھوں میں نرمی اتر آئی۔ مجھے اٹھا کر تم نے سیدھا کیا بیڈ پر، لیکن کس وقت؟ تم تو چھچورے پن کے مظاہرے کے بعد چلے گئے تھے نا؟ وہ سیدھی مدعے پر آئی کیونکہ اس آدمی کو ایسے دیکھ کر وہ بری طرح بے چین ہو رہی تھی۔ چھچورا پن؟ وہ میری محبت تھی، اپنائیت کا احساس تھا۔ ابھی پھر دیتا، لیکن میں پسینے میں ڈوبا ہوں، اپنے جرمز آپ تک ارسال نہیں کر سکتا۔ آپ میری سینسٹیو سی گڑیاں ہیں، افیکٹ نہ ہو جائیں۔ وہ محبت پر اترا ایما کو سلگھا گیا۔ اپنی یہ ٹون بدلو، سمجھے؟ وہ لمحے میں ہیٹ لگتے کارن کی طرح پھول کر پاپ کارن ہوتے گھر آئی۔ احران نے ہنسی ضبط کرنے کی کوشش کی مگر اس کے لبوں کے کونے خود بخود اوپر اٹھ گئے۔ اس نے تولیے سے بالوں کے قریب پسینہ صاف کیا اور ایک قدم اور قریب آیا۔ اگر آپ پاپ کارن ہیں تو میں تو پوری دنیا کی بھوک لیے بیٹھا ہوں ایما نور، ویسے بھی جتنی کیلوریز میں نے برن کی ہیں مجھے ضرورت بھی ہے آپ کی۔ ایما کی آنکھیں حیرت و غصے سے پھیل گئیں، وہ فوراً پیچھے ہٹی۔ امیر باز نہیں آؤ گے اپنی واہیاتی باتوں سے؟ وہ کاٹ کھانے سا دوڑی۔ خود کہا ٹون بدلوں؟ وہ اتنا ہاٹ ہو کر معصوم بنے، کندھا اچکاتا ایما کو زہر کی پڑیا ہی لگا۔ ایما نے دانت پیس کر اسے گھورا مگر وہ نگاہیں سب سمندر کی طرح گہری اور شرارت سے لبریز اس کے ضبط کو توڑ رہی تھی۔ میں نے کہا تھا ٹون بدلو، مطلب میری طرح بات کرو، نہ کہ یہ سب۔
वो लफ्ज ढूंढते ढूंढते उलझ गई। एहरान ने मुस्कुराकर तौलिया गर्दन से हटाया और आहिस्तगी से एमा के हाथ में रख दिया। चलें आप ही साफ कर दें मेरा पसीना, फिर शायद ये वाहियाती बंद हो जाए। एमा का मुंह उसकी बेतकल्फी पर खुला का खुला रह गया। क्या? वो झुंझला कर बोली। जी एमा, वो भला का मुतमईन था। तुम्हें शर्म नहीं आती? मैं तुम्हारे पसीने साफ करूंगी। अभी तो तुम मुझे अपने जर्म्स ना लग जाएं इस टेंशन में मरे जा रहे थे। एमा सुलग कर गरा उठी। आपके हाथों का लम्स जा रहा हूँ, मैं आपको छू नहीं सकता। आप तो साफ साफ सी है ना। आई नीड दिस लाइक एनर्जी बूस्टर। एमा के रुखसार दहकते अंगारों की तरह सुर्ख हुए। इसने झटके से तौलिया इसके हाथ पर वापस रखा। बकवास बंद करो, अपने फजूल जुमले अपने पास रखो। एहरान ने तौलिया दोबारा कंधे पर डाला, एक कदम और करीब आया। अब दोनों के बीच इतना फासला रह गया था कि एमा के दिल की धड़कन वो खुद सुन सकता था। फजूल, आप जानती हैं माँ, हर जुमला मेरे दिल से निकलता है। आपको बुरा लगता है तो वो भी दिल से कहूँगा, क्योंकि ये मेरा तरीका है आपसे मोहब्बत करने का। एमा ने हड़बड़ाकर कदम पीछे उठाया, मगर पीछे ग्लॉस वाल था। वो मजीद हट ना सकी। इसके दिल में अजीब सी हलचल थी, गुस्से और नरमी की मिली जुली कैफियत। मैं जा रही हूँ अंदर। वो उसकी कुर्बत से किसी चिड़िया की मान डरे नजरें झुकाए ही मिनमिनाई। जाएं, जाकर नाश्ते का कहें को, मैं शॉवर लेकर चेंज करने के बाद आता हूँ। नाश्ते की मेज पर ज्वाइन करूंगा आपको पूरी मोहब्बत के साथ। एमा को लगा जैसे जमीन कदमों के नीचे से खिसक गई हो। वो इस आदमी की नजरों और बेतकल्लुफ लहजे से घबराए तेजी से पलटी और घर के अंदर चली गई, जबकि हैरान के लबों पर हल्की मुस्कुराहट फैल गई। वली ने पूरा ब्राइडल स्टॉक स्टूडियो ही बंगले में अरेंज कर दिया था। वो जब सुबह 10 बजे तक उठी तो इससे बेड साइड पड़े सुर्ख रोजेज ने सुबह बखैर कहा। मंदी मंदी आंखें खोलते हरमल ने मुस्कुराकर इन रोजेज को उठाया और उनकी महक सांसों में खोलते खुद में उतारी। उनकी खूबसूरती ये थी कि वो रियल गुलाबों से बने थे, जबकि साथ दो मोती और गुलाबों के खूबसूरत गजरे और एक नोट। वो जल्दी से मुस्कुराती उठ बैठी। मेरी खुशबू से महकने में अभी वक्त है, तब तक इन गजरों को पहन लो। बाद में किसी खुशबू की ज़रूरत ही ना होगी। जाकर फ्रेश हो जाना। तुम्हारा ड्रेस आयरन करवा के तुम्हारी कबर्ड में रखा है, और नीचे आ जाना, सरप्राइज वेट कर रहा है तुम्हारा। इस कार्ड पर गोल्ड इंक से लिखी इबारत पढ़े हरमल का दिल धड़कने सा लगा। वो ब्लैंकेट पड़े करती, वली की शॉल भी उतार कर रखे, पहले फ्रेश होकर आई। कबर्ड खोला तो हसीन सा सिल्वर सिल्क का ड्रेस था। सिल्वर मोती का बहुत बारीक काम, जबकि साथ रेड कलर का बहुत खूबसूरत जॉर्जेट का दुपट्टा था, जिसके किनारे सतरंगी लैस से भारी किए गए थे। मेरी ब्राइड टू बी के लिए छोटू सा गिफ्ट। तुम अब से मशरकी लिबास पहनोगी, क्योंकि मुझे तुम इन्हीं में पसंद हो। यहाँ भी वैसा ही खूबसूरत कार्ड था। ये आदमी तो अब सही मानों में अपनी महबूबा और लालड़ी के लिए खुलकर मोहब्बत के इजहार कर रहा था। बिना किसी मेकअप को लगाए ही वो सुरखरू हो गई। अभी से हरमल का ये हाल था, पता नहीं जब वली का होना पड़ता तब क्या बीतती। वो ड्रेस पहनकर बाहर आई, अपने बाल सवारे, हल्का सा रेड लिप टिंट भी लगाया और लाइनर मस्कारे से अपनी बड़ी बड़ी आंखों को और कातलाना बना दिया। कंप्लेक्शन उसका फेयर था, पर डार्क सर्कल्स थोड़े दिखाई दिए, जिन्हें इसने कंसीलर और हल्की फुल्की बेस लगाकर छुपाया। आज वो किसी सूरत मुरझाई दिखाई देना नहीं चाहती थी। सिल्क की सिल्वर कमीज शलवार के साथ रंगीन दुपट्टे से मैच हुआ रेड खुस्सा, जबकि रेड भी अनाबी रेड था, जो बहुत ज्यादा डार्क था, जैसे वली और हरमल की मोहब्बत का रंग हो। फिर इसने दोनों कलाइयों में वो हद से ज्यादा महकते गजरे पहने। गुलाब की चंद पत्तियां उसकी बहुत एहतियात के बावजूद गजरों से टूटकर हरमल के पैरों में जा गिरी। ये गिरती कलियां उसे उदासी बख्श गई। वो फौरन नीचे बैठी और इसने तमाम गिरी कलियों को हाथ से जमा किया और उठाकर उनकी खुशबू सूंघी, फिर उन्हें उठकर झुके ड्रेसिंग मेज पर रख दिया। एक बार आईने के सामने रुके इसने व्हाइट कमीज शलवार के साथ रेड दुपट्टे को सजता देखा और फिर अपने गजरों को देखकर उनकी महक इनहेल की। वली, तुम मुझे पागल कर दोगे। एक आखिरी निगाह अपने सरापे पर डाले वो वहीं रुकी, परफ्यूम उठाकर हल्की से गर्दन के साइड स्प्रे करे कमरे से निकली। कमरे से निकलने की देर थी कि इससे कुछ आवाजें आईं, जिनके ताक़ुब में वो बाहर आई।
تو منہ پر ہاتھ رکھے وہیں ششدر کھڑی رہ گئی۔ اس لڑکی کے لیے نکاح کے اتنے سارے جوڑے، جیولری، ہیلز اور تمام تر لوازمات کا ڈھیر پورے بنگلے کے لاؤنج میں پھیلا تھا، جبکہ ولی اپنے لیے کیا پہنے اس کی ڈیوٹی بیچارے دلاور کے کاندھے پر تھی۔ یہ کیا پاگل پن ہے ولی، گھر کو بازار بنا دیا ہے تم نے؟ وہ ہوش میں آتی جیسے اس کی طرف اسے ڈانٹنے پڑی، پر ہر کوئی اس لڑکی کو مبہوت نگاہوں سے تکتا رہ گیا۔ ابھی وہ اتنی سی تیار ہو کر قہر ڈھا رہی تھی تو دلہن بن کر تو بس قیامت ہی برپا کرتی۔ دلاور کی ماں بہن، خود دلاور اور بنگلے کے تمام ملازمین اس کی خوبصورتی پر ماشاء اللہ کہہ اٹھے، اور ولی، اسے تو بس وہ گجروں سے سجی کلائیاں دکھائی دیں۔ ولی، میں تمہیں سب پر ڈانٹ رہی ہوں۔ وہ پاس آ کر رکتے پھر پکاری تو جناب ہوش میں لوٹے۔ وہ سچ میں بہت زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ ولی نے پہلی بار اسے اتنے سلجھے مشرقی خلیے میں دیکھا تھا۔ نظر نہ لگے تمہیں ہرمل، مجھے امید نہ تھی یہ تم پر اتنا سجے گا۔ رہی بات اس سب کی، میں تمہیں تھکانا نہیں چاہتا تھا کہ تم جا کر اپنے لیے نکاح کا جوڑا سلیکٹ کرو، اور یہ بھی چاہتا تھا کہ تمہاری پسند سے ہو سب، اس لیے یہاں منگوا لیا۔ ہر چیز کی رینج ہے، تم سلیکٹ کرو، مہکتی کلائیوں والی اپسرا۔ وہ ہر بات سنے اختتام تک جیسے گلاب ہوئی۔ ہر کوئی ان کو جس رشک سے دیکھ رہا تھا، لگ رہا تھا آج نظر لگا دیں گے، جبکہ ولی تو کالے شلوار سوٹ میں ویسے ہی کچھ کیے بنا غضب ڈھا رہا تھا۔ سب دیکھ رہے ہیں ہمیں، تم چاہتے ہو ہمیں نظر لگ جائے ولی؟ نہ چاہتے ہوئے بھی اس لڑکی کی آنکھیں بھیگی، شاید روح درد میں تھی کیونکہ اس کے سگے بابا درد میں تھے۔ میں نے اس لیے کالا جوڑا پہنا تھا کہ ساری نظریں خود میں سمیٹ لوں، تم پر کوئی نظر آنچ بھی نہ آنے دے۔ وہ اس کی آنکھوں میں نمی کی جگہ ڈھیر ساری محبت بھر گیا۔ ولی، کہ میری زندگی کی سب سے خوبصورت صبح ہے، اس سے زیادہ خوبصورت شاید ہی کچھ ہو۔ میں تمہیں پہلی بار اتنا خوش دیکھ رہی ہوں اور میری سانس سانس دعا گو ہے اس خوشی کی سلامتی کے لیے۔ وہ بہت جذب سے بولی، پر آواز میں نہ چاہ کر بھی سلوٹ اتری۔ سب کی نظریں ان دو کے سبب جھکی تھیں۔ یہ تو آغاز بھی نہیں ہرمل، اصل خوبصورت کل کی صبح ہوگی جب تم میری بازوؤں کی گرفت میں آنکھیں کھولو گی۔ ولی نے اس کے قریب جھکتے کان میں سے گوشی کرے ہرمل کے چہرے پر گلال کی جو کمی تھی وہ پوری کر دی۔ انشاءاللہ میں تمہاری بازوؤں میں دم بھی توڑ دوں تو اللہ سے کوئی گلہ نہ ہوگا، کم از کم تم میرے تو ہوگے۔ وہ لڑکی اس لمحے ولی کو پھر ڈرا گئی۔ ہاں، وہ ہرمل کی بھاری آواز اور ٹوٹتے لہجے پر بھی ڈر جاتا تھا۔ ایسی فضول باتیں مت کرو، تمہارے ساتھ ہی میری بھی آخری سانس نکلے گی، اب پلیز کسی قسم کی تکلیف کا سایہ بھی قریب مت آنے دو۔ چلو اپنی زندگی کی اس خوبصورت شام کے لیے اپنا جوڑا خود چنو، آ جاؤ۔ وہ اسے خود بھی اداس کرنا نہیں چاہتی تھی، تبھی نرم سا مسکرائی اور ولی کے ساتھ چل پڑی۔ جی جناب، تو کیسی لگی آج کی آپ کو منڈے اسپیشل ایپیسوڈ؟ کیونکہ میں تفصیل سے لکھتی ہوں اس لیے نکاح جو ہے وہ آج میں نہیں آیا، تو کوئی بات نہیں، آگے آ جائے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔